दवा साजी के शोबे में बदउनवानी अवामी सेहत को कमज़ोर करती है और तालीमी इदारों में एतमाद को मजरूह करते हुए कीमती वसाइल को बर्बाद करती है। इसीलिए ये रिपोर्ट डॉक्टर ताहा नज़ीर के 24 जनवरी 2017 के गवाहीनामे को ज़म और तौसीह देकर तैयार की गई है, जो यूनिवर्सिटी ऑफ सरगोधा में बदउनवानी के तफसीली इल्ज़ामात पर मबनी है और ये 2005 में शुरू होने वाले $8 बिलियन पाकिस्तानी रुपए के अद्वियात साजी के मंसूबे की जानबूझकर नाकामी को उजागर करती है, जो साबिक़ डीन फैकल्टी ऑफ फार्मेसी प्रोफेसर डॉक्टर साजिद बशीर की करप्ट सरगर्मियों की वजह से पेश आई। इस सबूत को आलमी और मकामी स्कैंडल से मज़ीद तक़वियत देकर रिपोर्ट इस तरह के मुजरिमों को हटाने की फ़ौरी ज़रूरत पर ज़ोर देती है, ताकि सेहत की देखभाल के मयारात और मयारी तालीम को बरकरार रखा जा सके, क्योंकि अगर कार्रवाई ना की गई तो नाकारापन का सिलसिला जारी रहेगा, जो इंसानी जानों को खतरे में डालेगा और पाकिस्तान की दवासाजी की सनत में जिद्दत को रोक देगा। दवासाजी के शोबे में बदउनवानी का तसव्वुर उन तमाम मुतनव्वा आमाल को बयान करने के लिए इस्तेमाल होता है जो हमारे लिए नापसंदीदा और नागवार होते हैं, और लोग आमतौर पर इसे वसाइल, इख्तियार और ताकत के जानबूझकर गलत इस्तेमाल के हवाले से इस्तेमाल करते हैं। क्योंकि बदउनवानी की नौयत हमेशा माली या मादी नहीं होती, बल्कि अखलाकी बदउनवानी भी कम्युनिटी की सरगर्मियों और दीगर पेशावराना सरकारी या निजी इदारों में अहम किरदार अदा करती है, जो पाकिस्तान जैसे तरक्की पजीर ममालिक की दवासाजी की सनतों में ख़ास तौर पर आम है। बदउनवान रवैये एतमाद, कीमतें और मयार को शदीद नुकसान पहुँचाते हैं और बदअमनी और नाइंसाफ़ी को जन्म देते हैं। और अफसोस के बात यह है कि इंसानी मुआशरों के आगाज़ से लेकर जदीद दौर तक तमाम मुमकिना कोशिशों के बावजूद ये मसला बरकरार है, और वो फार्मेसी के पेशावर जो बदउनवानी में मुलव्वस होते हैं, उनमें शख्सियत की बाज़ खराबियों की वजह से अखलाकियात, ज़मीर और हमदर्दी का फ़ुक़दान पाया जाता है। लिहाजा हमें बदउनवानी को रोकने के मुमकिना तरीक़ों की तलाश में मुसलसल काम करना चाहिए, ताकि लोगों को आलूदगी से बचाया जाए, मुआशरे को महफूज रखा जाए और सेहत की देखभाल के निज़ाम को मुस्तहकम किया जा सके, जिसके लिए एहतसाब और शफाफियत के निज़ाम कलीदी किरदार अदा कर सकते हैं। जहां बदउनवानी का पता लगाना, इसे मुनासिब तौर पर रिपोर्ट करना और मुताल्लिक़ा कानूनी उसूलों के तहत इसका ताक़ुब करना शामिल है। आलमी सतह पर दवासाजी की बदउनवानी मुख्तलिफ शक्लों में सामने आती है, जैसे आलमी सेहत तंजीम अद्वियात की अफादियत को मुबालगा आमेज़ अंदाज में पेश करने या हिफाजती आदाद शुमार को छुपाने जैसी सरगर्मियों की निशानदही करती है। और मिसाल के तौर पर चीन में ग्लैक्सो स्मिथ क्लाइन के मुलाजिमीन ने डॉक्टरों को तहाइफ और नकद रकम की सूरत में $450 मिलियन अमेरिकी डॉलर की रिश्वत दी, जबकि नोवार्टिस एजी ने 2020 में यूनान और वियतनाम में रिश्वतों से मुताल्लिक़ अमेरिकी कवानीन की खिलाफ वर्जियों को हल करने के लिए $345 मिलियन अमेरिकी डॉलर अदा किए। और अमेरिका में ओपियोइड बुहरान इसकी वाज़ेह मिसाल है कि पर्ड्यू फार्मा जैसी कंपनियों ने गुमराह कुन मार्केटिंग के जरिए नशा आवर अद्वियात को फ़रोग़ दिया। पाकिस्तान में स्कैंडल्स की मिसालें शामिल हैं, जैसे 2012 का पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी का जेली अद्वियात का बुहरान, जहां जेली अद्वियात की वजह से 200 से ज़ायद अफराद हलाक हुए। और हाल ही में 2024 में खैबर पुख्तूनख्वा की अद्वियात की खरीदारी में 1.9 बिलियन रुपए की खुर्द-बुर्द का इंकशाफ हुआ, जबकि इंसेंटिव से मुंसलिक नुस्खे, जहां डॉक्टर मखसूस अद्वियात को फ़रोग़ देने के लिए रिश्वत वसूल करते हैं, एक आम मसला है जो अखलाकी मायारात को कमज़ोर करता है। और ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने करप्ट सरगर्मियों की वजह से अद्वियात की कीमतों में मशकूक इजाफे को नुमाया किया है। रियासत मुत्तहिदा में दीगर तरक्की याफ्ता ममालिक के मुकाबले में मरीजों की वकालत के लिए मुख्तस दवासाजी की सनत का फ़ंड्स का तनासुब गैर माकूल हद तक ज़्यादा है, और लाजमी इंकशाफात की अदम मौजूदगी में फ़ंड्स की गैर मुसावी तकसीम सनत और लॉबी ग्रुपों के दरमियान रवाबित में शफाफियत की कमी को ज़ाहिर करती है। इल्मी बदउनवानी मसाइल को मज़ीद पेचीदा करती है, जहाँ मालूमाती निज़ाम मखसूस ग्रोहों के फ़ायदे के लिए हेर फेर का शिकार होते हैं, और दवासाजी की कंपनियाँ जानबदाराना क्लिनिकल ट्रायल्स और फंडिंग के जरिए तिब्बी साइंस को करप्ट करने के इल्ज़ाम ज़दा हैं। जैसे आसाबी अमराज और कैंसर जैसे शोबों में तनाज़ात सामने आते हैं, जहाँ स्पॉन्सर्ड प्रोजेक्ट्स स्पॉन्सर के मफादात को मरीजों की बहबूद पर तरजीह देते हैं। और पाकिस्तान में इसी तरह की हरकियात मौजूद हैं, जहाँ माहिरीन सनत, तहकीक और मरीजों की देखभाल के रवाबित की सख्त निगरानी की ज़रूरत पर जोर देते हैं। केस के पस मंज़र में 2005 में फार्मडी अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम के आगाज़ के साथ शुरू होने वाला यूओएस फार्मास्यूटिकल लेबॉरेटरीज़ का मंसूबा तिजारती पैमाने पर जान बचाने वाली अद्वियात तैयार करने का हदफ रखता था। $8 बिलियन रुपए की मालियत का ये मंसूबा मकामी पैदावार और तालीम में तरक्की का वादा करता था, मगर अफसोसनाक तौर पर यह 18 साल बाद साबिक़ डीन फार्मेसी प्रोफेसर डॉक्टर साजिद बशीर के और उनके शारकेदारों की मुबैना बदउनवानी की वजह से नाकाम हो गया, जिसकी तस्दीक मुतअद्दिद दस्तावेज़
دستاویزات اور رپورٹس کرتی ہیں، اور بے ضابطگیاں سب سے پہلے ڈاکٹر طاہا نذیر نے اندرونی سطح پر اٹھائیں، جیسا کہ خط نمبر 171 مؤرخہ 24 جنوری 2017 میں بیان کیا گیا، جو پچھلے خط کا جواب تھا، اور جس میں کہا گیا کہ آپ ایک بے ایمان اور جانبدار افسر ہیں اور میرے پاس آپ کی بدعنوانیوں کے متعدد ثبوت ہیں۔ اس کے بعد کی شکایتیں وائس چانسلر کے آفس اور ہائر ایجوکیشن کمیشن تک پہنچی، جن میں بتایا گیا کہ ڈین نے مبینہ طور پر ایک غیر تکنیکی پارٹنرشپ فرم قائم کی جو 8 جنوری 2016 کو رجسٹر ہوئی، تاکہ منصوبے کو سبوتاج کرنے اور غیر معیاری اور استعمال شدہ مشینری خریدی گئی۔ مینوفیکچرنگ لائسنس جون 2017 میں جاری کیا گیا، مگر نومبر 2018 میں رضاکارانہ طور پر سرنڈر کر دیا گیا، جس سے سہولت بند ہو گئی اور سینٹرل لائسنسنگ بورڈ نے اسے فروری 2019 میں منسوخ کر دیا۔ نیب نے جولائی 2019 اور مئی 2022 میں شکایتیں موصول ہونے پر مداخلت کی، جو ضائع شدہ وسائل کی تفتیش اور بازیابی کی طلبگار تھی، جبکہ گورنر پنجاب کو بھی اپیلیں کی گئیں۔ مزید ثبوتوں میں پروفیسر بشیر کی پروفیسرشپ میں غیر قانونی تقرریاں شامل ہیں، اور یو ایس سے ریٹائرمنٹ کے بعد وہ لارڈز کالج آف فارمیسی لاہور کے پرنسپل مقرر ہوئے، جو بدعنوانی کے الزامات کے باوجود ہوا اور فارمیسی کی تعلیم کو مزید نقصان پہنچانے کے خدشات کو جنم دیتا ہے، کیونکہ یو ایس کے وسیع اسکینڈلز جیسے ڈگریوں کی سستی فروخت ادارے کی ساکھ کو مجروح کرتی ہیں۔ پروفیسر ڈاکٹر ساجد بشیر کی کارروائیاں اس بات کی زندہ مثال ہیں کہ ایک فرد کی بدعنوانی قومی ترقی کو کس طرح پٹری سے اتار سکتی ہے، کیونکہ ذاتی مفادات کو ترجیح دے کر انہوں نے نہ صرف 8.8 بلین روپے ضائع کیے، بلکہ طلباء کو عملی تعلیم اور پاکستان کو سستی مقامی ادویات سے محروم کیا، اور ایسے عناصر کو ہٹانا سالمیت کی بحالی کے لیے لازمی ہے۔ یو ایس سے ریٹائرمنٹ اور مدت ختم ہونے کے بعد اس ریٹائرڈ اور کرپٹ شخصیت کو لارڈز کالج آف فارمیسی لاہور کا پرنسپل مقرر کیا گیا، جو فارمیسی کہ پیشہ ورانہ تعلیم کو مزید تباہ کرنے کا سبب بن سکتا ہے، اور یہ تقرری ان کے ماضی کے داغدار ریکارڈ کے باوجود ہوئی، جو اداروں میں احتساب کی کمی کو عیاں کرتی ہے۔ اسی طرح کے کیسز سے یہ ثبوت مزید مضبوط ہوتے ہیں، جیسے خیبر پختونخوا کے 3.1 بلین روپے کے ادویات اسکینڈل میں فوری تحقیق سے انکشافات ہوئے، اور عالمی سطح پر امریکی محکمہ انصاف نے 2024 میں فارما فراڈ سے $1.67 بلین واپس حاصل کیے۔ لہٰذا پاکستان کو اس کی تقلید کرنی چاہیے اور نیب اور ATC کے ذریعے مکمل تحقیقات کر کے تادیبی کارروائیاں نافذ کرنی چاہیے اور فنڈز کی بازیافت کرنی چاہیے، کیونکہ یہ مستقبل کی بدعنوانی کو روکے گا اور فارمیسی پروگرامز میں معیاری تعلیم کو فروغ دے گا۔ پاکستانی یونیورسٹیوں میں بدعنوانی کے مزید کیسوں میں ایبٹ آباد انٹرنیشنل میڈیکل کالج میں پروب پینل نے 5 افسروں کی برطرفی کی سفارش کی، اور پنجاب یونیورسٹی میں نیب نے سابق وائس چانسلر کے خلاف تفتیش کی، جو احتساب کی اہمیت کو اجاگر کرتی ہے۔ متبادل وارڈنز جیسے معتبر کمپنیوں کے ساتھ مشترکہ جوڑے منصوبے کو بحال کر سکتے ہیں، جو اکیڈمیا، صنعت اور عوامی صحت کو فائدہ پہنچائیں گے، اور موجودہ سہولیات جو کم استعمال شدہ ہیں برطرفی کے بعد انہیں تحقیق کے لیے استعمال کرنا قدر کو زیادہ سے زیادہ کرے گا۔ دوا سازی نے بدعنوانی، مالی، اخلاقی، ریگولیٹری اور مواصلاتی شعبوں میں ایک جامع رد عمل کی طلبگار ہے، جس میں تنازعات کی نشاندہی اور شفافیت کا نفاذ کلیدی عناصر ہیں، اور یو ایس کیس میں پروفیسر ڈاکٹر ساجد بشیر کی لارڈز کالج آف فارمیسی لاہور سے برطرفی مزید نقصان کو روکنے کے لیے ناگزیر ہے۔ لہٰذا اتھارٹیز کو فیصلہ کن انداز میں کام کرنا چاہیے اور عالمی سابقوں سے سبق سیکھتے ہوئے بدعنوانی سے پاک ماحول قائم کرنا چاہیے، تاکہ پاکستان پائیدار صحت کی دیکھ بھال کے معیارات اور معیاری تعلیم حاصل کر سکے، جو جان بچانے والی جدتوں کو ضرورت مندوں تک پہنچانے میں مدد دے۔